अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम मौजूद हैं सेशन अदालत इस्लामाबाद। आज एक बड़ी गिरफ्तारी रात हुई है फलक जवेद की, और फलक जवेद के हवाले से अहम तरीन खबर आ चुकी है कि उनकी फैमिली की जानब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक पटिशन दायर कर दी गई है कि गिरफ्तारी के बाद ताहाल उनका पता नहीं चल रहा कि किस मुकदमे में है, कहाँ पे रखा हुआ है, कहाँ पे गिरफ्तार हुई हैं। अलबत्ता जो कुछ रात को वीडियोस जो है वो हमें नज़र आ रही थी, उसमें बताया यही जा रहा है कि वो इस्लामाबाद से गिरफ्तार हुई हैं, और उसके बाद एक तस्वीर उनकी आ जाती है कि सनम फलक जवेद, जो कि सनम जवेद की बहन है, उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। हम इस वक्त इस्लामाबाद की सेशन अदालत यानी कि कचहरी इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मौजूद हैं, और यहाँ पे भी अभी ताहाल जो है जो फलक जवेद है वो नहीं लाएंगी। अलबत्ता यहाँ पे पुलिस की बहुत ज़्यादा नफरी जो है वो बाहर मौजूद है। अदालत के चारों तरफ पुलिस की नफरी में इजाफा देखा जा रहा है, और इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि फलक जवेद को आज क्योंकि ये जो मामला उनके सोशल मीडिया से है, तो एक्सपेक्ट यही किया जा रहा है कि वो सेशन अदालत में हर सूरत में पेश किया जाएगा। जैसी पेश करेंगे, एक तो वो तमाम उनसे सवालात हम करेंगे, जब वो पेश करेंगे तो उनसे पूछेंगे आप किस मुकदमे गिरफ्तार हुई हैं, मुकदमे के बारे में पूछेंगे, क्या उनको रात को तशद्दुद किया गया है, कहाँ पे रखा गया है, वो सारी सूरत हाल आपको नेक्स्ट वीडियो में हम वो सारी सूरत हाल बताते रहेंगे। तो उससे पहले मैं आपको यहाँ पे जो हम जिस अदालत के बाहर खड़े हैं, क्योंकि FIA साइबर क्राइम का जो जज है, अदालत है, वो अब्बास शाह साहब की अदालत है। अमूमन जो साइबर क्राइम के जो केसेस होते हैं वो इसी अदालत में लगाए जाते हैं, और मुमकिन तौर पे आज फलक जवेद को इस अदालत में पेश किया जाएगा। मुकदमा कहीं भी होगा, और राहदारी के लिए फलक जवेद को इस अदालत में लाजमन पेश किया जाएगा। ताहाल अभी तक तो फलक जवेद के बारे में कोई इंफॉर्मेशन मंजर यहाँ पे नहीं आई कि कौन से मुकदमे में है, कहाँ पे रखा हुआ है, और किधर है इस वक्त। इस सारी सूरत हाल के हवाले से हमारे साथ एडवोकेट ज़हूर साहब भी मौजूद हैं। ज़हूर साहब, अगर ये केस इस्लामाबाद में गिरफ्तार होती हैं तो क्या मुकदमा कोई इस्लामाबाद का था जिसकी वजह से यहाँ से गिरफ्तार हुए, या फिर कहीं पंजाब में था, या कराची में था, या KP में था? तो यहाँ से अगर वो गिरफ्तार हुई हैं तो अदालत या कानून के मुताबिक तो राहदारी के लिए तो इसी अदालत में उनको लाया जाएगा। तो आप समझते हैं कि अगर वो उनको पेश किया जाता है तो एक्सपेक्टेड क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौर साहब, आपका शुक्रिया। इस तरह है कि ये जो साइबर क्राइम के केसेस होते हैं, अभी इन्होंने PICA एक्ट में जिस तरह की अमेंडमेंट्स की है, नया कानून लेके आए हैं, तो ये तो बड़ा सख्त है, क्योंकि PTI के पास वाहिद ही एक सोशल मीडिया बची हुई है जिनसे वो फाइट कर रहे हैं, बाकी तो इनके पास सारे रास्ते बंद हुए हैं। अब फलक जावेद की जो वो केस के बारे में आप पूछ रहे हैं, शायद उन्होंने लाहौर में बैठ के व्लॉग्स किए हों, या मतलब वीडियोस बनाई हों, या कोई इस तरह के मवाद हो उसके सोशल मीडिया अकाउंट्स पे, तो चाहिए तो ये था कि लाहौर में जो है ना इनके ख़िलाफ़ वो कानूनी कार्रवाई करते, लेकिन इन्होंने इस्लामाबाद जैसे पोश इलाके में, जिसमें वो कहीं पे फ्लैट में रह रही थी, और जिस तरह इनके वो कार्रवाइयाँ होती है रात को, मतलब बदमाशों की तरह चार दीवारी पलांग कर आप चले जाते हैं, ना कोई इनका नोटिस होता है, ना कोई इनको बुलाने का तरीका। मतलब एक कानून में हर चीज़ का एक तरीका होता है कि आप अगर कोई क्राइम करते हैं तो आपको एक होता है कग्निजेबल ऑफेंस और एक होता है नॉन कग्निजेबल ऑफेंस। जब कग्निजेबल ऑफेंस होता है उसमें आप जाके तो रेड करते हैं, उसमें भी आपके पास वारंट होना चाहिए, लेकिन नून लीग की हुकूमत है, इस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल कर रही है, तो ये कानून का तो इनने कोई लिहाज ही नहीं रखा है, बस जाके तो बंदे को घर में तोड़ फोड़ करके तो उठा के ले आते हैं। अभी अब्बास शाह साहब की अदालत है, हम सुबह से यहाँ पे खड़े हैं, जैसा कि आप भी इंतज़ार कर रहे हैं। 24 घंटे के अंदर किसी को भी आप पकड़ें, किसी भी जुर्म में आप पकड़े, 24 घंटे के अंदर उसको आप अदालत में पेश करेंगे ताकि वो अपना हक इस्तेमाल कर सके, ताकि वो अपनी जो है ना, जो आपने उसके ऊपर एलिगेशन लगाई है उसके मुकाबले में अपना वकील कर सके, ताकि वो अपनी जो है ना बेगुनाही साबित कर सके। लेकिन पाकिस्तान है, यहाँ पे ये वाक़यात
ہم نے 100,000 دیکھ لیے ہیں جب سے پی ٹی آئی کے اوپر انہوں نے 9 مئی کے بعد یہ ظلم ڈالنا شروع کیا ہے. تو فلک جاوید بیچاری، اس کی ایک بہن ہے صنم جاوید، وہ بیچاری روپوش ہے، کے پی میں بیٹھی ہوئی ہے. یہ بیچاری یہاں پہ، ان کے والدین لاہور میں بیٹھے ہیں. یعنی ایک ایسی کیفیت بنا لی ہے کہ پورے خاندان کے خاندان کو یہ اجاڑ رہے ہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے یہ بات فاروق کے بچے کے ساتھ انہوں نے کیا کیا. یہ تو پھر بھی نوجوان بچی ہے، اس کے ساتھ پتہ نہیں انہوں نے کیا ظلم کیا ہوگا. رات کو ہمیں پتہ لگا ہے ان کی کچھ تصاویر آئی ہیں. یہ لوگ پھر تصاویر بھی اپلوڈ کر دیتے ہیں کہ ہم کس طرح کے تشدد کرتے ہیں، آپ لوگ باز آ جائیں. لیکن ہم باز نہیں آئیں گے، کیونکہ قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں. اور اگر آپ اس طرح دبائیں گے، یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ دبائیں گے. تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کتنے لوگوں کو مارا گیا ہے جب تحریکیں شروع ہوتی ہے، لیکن وہ تحریک رکتی نہیں ہے، وہ مزید بڑھتی ہے. اگر ایک کوئی شہید ہوتا ہے تو اس کے شہادت کے پیچھے 5-6 اور ایسے نوجوان، ایسی بچیاں آ جاتی ہیں جو کہ اس تحریک میں جان ڈال دیتی ہے. تو یہ اپنے ہی پاؤں پہ کلاڑا مار رہے ہیں، جس طرح ڈوگر صاحب کر رہے ہیں، جس طرح سپریم کورٹ کر رہی ہے. یعنی اس ملک میں اگر قانون سے لوگوں کی وہ اٹھ گیا، یقین اٹھ گیا، تو میں کہتا ہوں یہ بغاوت آنے میں پھر کوئی دیر نہیں ہوگی. پھر جنگل کا قانون بن جائے گا، پھر کسی کی جو ہے نا وہ سب کی شامت آئے گی. پھر نہ اس میں وزیر اعظم بچے گا جس طرح نیپال اور بنگلہ دیش میں ہوا ہے. تو خدا را میں یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں تمام اداروں سے، دیکھیں آپ کے بھی بچے ہوں گے، آپ کی بھی بچیاں ہوں گی، آپ ان کو اس کی جگہ پہ رکھ کے سوچیں کہ جس طرح قانون اگر اس طرح کے حالات کسی ملک میں بنتے ہیں تو وہاں پہ آواز اٹھتی ہے، لیکن ایسا نہیں کیا جاتا جس طرح پاکستان میں کیا جا رہا ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آج کیونکہ 24 گھنٹوں کے اندر آپ نے بات کی ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر وہ پیش کریں گے، تو ایسپیکٹ یہی ہے کہ وہ کیونکہ سائبر کرائم کے ایشوز ہیں، تو سائبر کرائم کی عدالت جو ہے وہ عباد شاہ صاحب کی عدالت میں وہ پیش کریں گے اسلام آباد کی کچہری. تو اگر کوئی اور مقدمہ ہوتا ہے، مینز کہ جو 9 مئی کے کیسز ہیں لاہور میں ہوئے ہیں، اس کے اوپر بھی ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا مسلم لیگ نون کی جانب سے کہ یہ دیکھیں وہاں پہ یہ بھی موجود ہے، صنم کے ساتھ ہے، اس کے اوپر مقدمہ نہیں ہے. تو اگر کہ یہ اور بھی مقدمہ ہوتا ہے تو پھر بھی عدالت اسی میں لایا جائے گا راہداری کے لیے؟ نہیں جی، وہ پھر ان کو متعلقہ عدالت میں پیش کریں گے، جہاں پہ کیس ہے، جہاں پہ عدالت میں ان کو جن کا کیس چلنا ہے ان کو وہاں پہ پیش کریں گے. اور ایف آئی اے کی حد تک جو انہوں نے یہ کارروائی ڈالی ہے، انہوں نے یہی پہ اسلام آباد ایف آئی اے نے یہی پہ اس کے خلاف کارروائی ڈالی ہوگی، تبھی انہوں نے یہاں سے اریسٹ کیا ہوا ہے. لیکن یہ جو ایف آئی اے کے کیسز ہوتے ہیں، جس طرح 780A کے کیسز ہوتے ہیں، 780A میں بھی آپ کو ریمانڈ نہیں دیتے ہیں، بس 1 دن کا ریمانڈ مل جاتا ہے یا 2 دن کا ریمانڈ مل جاتا ہے، جس میں آپ کیونکہ وہ موقع پہ ہی سب کچھ ریکور ہو جاتا ہے. اور ایف آئی اے میں بھی اسی طرح ہوتا ہے کہ بھئی آپ کے پاس سارا مواد موجود ہوتا ہے پہلے سے، ایف آئی اے انسپیکٹر کے پاس یا جو ان کا آئی او ہوتا ہے، تو ان کے پاس پہلے سے مواد موجود ہوتا ہے. نہ ان کو مطلب ریمانڈ کی ضرورت ہونی چاہیے، نہ اس میں مطلب کسی اور چھپا کے رکھنے کی ضرورت ہونی چاہیے کہ اور کوئی مطلب مواد بنا کے تو ان کے موبائل میں ڈال دے. کیونکہ یہی کاروائیاں یہ کرتے ہیں کہ پھر واٹس ایپ میں ان کے کچھ مواد ڈال کے وہ میسج کر دیتے ہیں، پھر اسی کی بنیاد پہ ان کے بیل خارج کروا دیتے ہیں کہ بھئی یہ دیکھیں انہوں نے یہ وائس کیے ہیں، یہ واٹس ایپ، کیونکہ موبائل تو ان کے پاس ہوتا ہے، وہ تو اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں. تو یہ اللہ کرے کہ ان کے خلاف کوئی اور مقدمے نہ بنائے، کوئی اور ایسی مواد نہ ڈالے کہ یہ بیچاری اس چیز میں پھنس جائے. کیونکہ اچھے لوگ ہیں، دونوں اچھی بہنیں ہیں اور ایک کمریڈ لڑکیاں ہیں جو کہ ملک کے لیے لڑ رہی ہے اور خان کے لیے لڑ رہی ہے. تو انشاءاللہ اس میں اگر پیش کریں گے تو یہ ریمانڈ نہیں ہونا چاہیے. جج صاحب سے بھی ہماری یہی استدعا ہوگی کہ موقع پہ ان سے جو بھی ریکوری ہوئی ہے وہ سب کچھ موجود ہے اس میں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ظہور احمد ایڈوکیٹ صاحب موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی ہے کہ اگر کہیں بھی مقدمہ ہوا تو آج فلک جاوید کو ہر صورت میں اس مقدمے میں پیش کر دیا جائے گا.